अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो ये क्या नाम था इसका? शेख अब्दुल रशीद। ये जो मज़ार है शेख अब्दुल रशीद साहब का ये मज़ार है। और हम लोग जब यहाँ आए हुए थे तो सोचा कि क्यों ना फातह ख़ानी हो जाए और इसाले सवाब थोड़ा सा हो जाए। बुज़ुर्गों के मज़ार पर जाना चाहिए, तमाम मुसलमानों को जाना चाहिए, मज़ारात की ज़ियारत करना चाहिए और बुज़ुर्गों के मज़ार पर जाकर इसाले सवाब भी करना चाहिए। तो ये हमारे साथ हैं मौलाना अब्दुल कादिर साहब, मुफ्ती नदीम अख्तर साहब और मुफ्ती अब्दुल नासिर साहब। और मैं इन लोगों का, आप समझ लें कि मैं इन लोगों को लेकर आया हूँ। मैंने कहा चलिए हज़रत, हम तीनों का प्लान था, मौलाना अब्दुल कादिर साहब के हम लोग आए और बस अभी मौलाना अब्दुल कादिर साहब बोले कि कुछ चाय नाश्ता। मैंने कहा नहीं, नाश्ता वगैरह नहीं, पहले बुज़ुर्गों की मज़ार पर जाते हैं और इसकी हिस्ट्री तो काफ़ी पुरानी है, वो इंशाल्लाह फिर कभी आपको बताई जाएगी। मैं इस मज़ार का आपको थोड़ा सा नज़ारा कराता हूँ। ये पूरा मज़ार है, जैसा आप देख सकते हैं। यहाँ से इसकी शुरुआत जो है वो यहाँ से होती है। ये इसका मेन डोर है और यहाँ से इसके पीछे एक फैक्ट्री भी है। वो इंशाल्लाह फैक्ट्री जब हम यहाँ से निकलेंगे तब आपको दिखाएंगे। तो यहाँ से इसकी शुरुआत होती है और यहाँ से ये अंदर की साइड है इसकी, और फिर यहाँ से ये पूरा मज़ार बना हुआ है। हमारे मुफ्ती अब्दुल नासिर साहब, ये पूरा मज़ार है। हम लोग ईसाले सवाब भी करेंगे और ईसाले सवाब का तरीक़ा भी आप हज़रात को बताया जाएगा। मुफ्ती अब्दुल नासिर साहब, बाज़ लोग जो हैं इसको बेअदबी में शुमार करते हैं कि पीठ फेर के नहीं जाना चाहिए। तो हालांकि मस्जिद में लोग पीठ फेर के जाते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा लोगों को मसला क्लियर करें कि मज़ार पर जाने का अदब क्या है। देखिए ऐसा है असल में, क्योंकि मज़ार में जो हमारे बुज़ुर्ग होते हैं, कुछ उलमा होते हैं या कुछ रूहानी बुज़ुर्ग होते हैं, तो उनसे एक क़ल्बी मोहब्बत होती है और उनका अदब और एहतराम होता है। तो जैसे उनकी ज़िंदगी में अदब और एहतराम किया जाता है, ऐसे ही बाद उनके वफ़ात के भी अदब और एहतराम किया जाता है। लेकिन उसमें इस चीज़ को लाजिम समझ लेना कि वहाँ जाने के बाद उल्टे पाँव वापस लौट कर आना और इसको ज़रूरी समझते हैं, तो ये देखिए ऐसा नहीं है। अगर अदब का यही मतलब होता तो अदब सबसे ज़्यादा जो किया जाता है वो अल्लाह के घर यानी बैतुल्लाह का किया जाता। वहाँ आप देखें जब काबतुल्लाह का तवाफ़ किया जाता है तो तवाफ़ करने के बाद कोई भी वहाँ से उल्टे पाँव नहीं लौटता, सीधे ही वापस आ जाते हैं। इसी तरह अगर अदब किया जाता तो उसके बाद रोज़ा रसूल का किया जाता, अदब किया जाता तो मस्जिद नबवी का और मसाजिद का किया जाता। देखिए जो बहुत पीठ फेरने का मसला है वो असल में ऐसा है कि हमारे उलमा हमारे सामने होते हैं, वो हमारे बड़े होते हैं, तो अच्छा महसूस नहीं होता कि हम उनके सामने से पीठ फेर कर गुजर जाएँ। तो जो हमारे उलमा मौजूद होते हैं ज़िंदगी में, उनकी तरफ जो है आप इस तरह से करते हैं, वो एक अदब है। लेकिन यहाँ बाद वफ़ात के जो बुज़ुर्ग हैं जन्नत में वो पहुँच चुके हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके लिए जन्नत में एक मकाम अता फरमा दिया है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप बेखौफी वापस आएँ। इससे कभी कभी ऐसा होता है कि भीड़ ज़्यादा होती है तो वहाँ दुश्वारी होती है, रश की वजह से परेशानी होती है, ज़्यादा ऐसा ज़रूरी नहीं है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। हमारे मौलाना अब्दुल कादिर साहब अंदर हैं। भाई अंदर हो सकते अंदर, ये अंदर का नज़ारा है जो हम आपको दिखा रहे हैं। ये माशाल्लाह अंदर का नज़ारा है। अल्लाह इन बुज़ुर्गों के दर्जों को बुलंद फरमाए और इन बुज़ुर्गों की रूहों को अल्लाह खूब इत्मीनान नसीब फरमाए, जन्नत में आला मकाम इनायत फरमाए। ये जिसकी मैं आप लोगों को ज़ियारत करा रहा हूँ और मैं ये आप देख सकते हैं। मुफ्ती साहब इसाले सवाब हो जाए, जी हाँ, उस बच्चे को बुलाओ। ये पूरा नज़ारा है, इस वक्त का मैं आपको अंदर से दिखा सकता हूँ। ये पूरा नज़ारा है, ये मज़ार का पूरा नज़ारा है इसका। और अब कुछ इसाले सवाब के बारे में मुफ्ती साहब, इसाले सवाब का तरीक़ा अगर नाज़रीन को बता दिया जाए, क्योंकि हम लोग इसाले सवाब ही करने वाले हैं, जो कि असल मकसद है मज़ार पर आने का हम लोगों के। देखिए ये दरगाह है शेखुल मशाइख हज़रत शेख अब्दुल रशीद शाह रहमतुल्लाह अलैह की। फैज़ाबाद में इस मज़ार को हरे मज़ार के नाम से जाना जाता है और ये मशहूर भी है। बहरहाल मज़ारात पर या कब्रिस्तान में ज़ियारत क़ुबूर के सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तिदाई इस्लाम में, शुरू इस्लाम में, जबकि लोगों के अक़ीदे मज़बूत नहीं थे और लोग एक रब को छोड़कर न जाने कितने रबों को उन्होंने अपना माबूद बना रखा था, गोया कि हर चीज़ का उनके यहाँ एक माबूद था। लिहाजा इसके बाद इस रीज़न की वजह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों की ज़ियारत से मना फरमा दिया। लेकिन फिर उसके बाद जब लोगों के अक़ीदे मजबूत हो गए और उन्होंने समझ लिया इस पूरी कायनात, धरती, आकाश, चंद्रमा, इस पूरे निज़ाम को चलाने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही है,
تو جب اس عقیدے پر وہ مضبوط ہو گئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر زیارت قبور کی اجازت بھی دے دی، اور اس کے زیارت قبور کو قبرستان میں جانے کی اور وہاں پر جا کے ایصال ثواب فاتحہ خوانی کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اور اس کی فائدہ یہ ہے کہ انسان کے دل سے دنیا کی محبت نکلتی ہے اور آخرت کی فکر بیدار ہوتی ہے، اس مقصد سے کہ اللہ کے رسول نے زیارت قبور کی اجازت دی۔ البتہ یہ کہ ایک ہوتا ہے زیارت قبور قبرستانیں، اور ایک ہوتا ہے مقبرہ۔ مقبرہ آپ سبھی جانتے ہیں، مقبرہ اس کے اوپر تعمیر کرنا یا پختہ قبر بنانا یا اس کو بہت زیادہ ڈیکوریٹ کرنا، یا عام طور پہ مزارات پر جو گیٹ ہوتے ہیں وہ بہت ہی زیادہ چھوٹے ہوتے ہیں تاکہ اس سے جو لوگ گزریں وہ جو کیا ہے جانے انجانے میں بھی تعظیم کریں، ایسی تعظیم کریں جو شریعت میں پسندیدہ نہیں ہے، اس کے لیے یہ کیا گیا ہے۔ بہرحال ہمارا آنے کا مقصد یہ ہے کہ اگرچہ یہ مقبرہ ہے لیکن یہاں پر آنے کے بھی کچھ اصول ہیں، کچھ قوانین ہیں، کچھ آداب ہیں۔ ان آداب میں سے جو ہیں سب سے اہم ادب یہ کہ پہلے سلام کریں، السلام علیکم یا صاحب القبور یا صاحب القبر، اور پھر اس کے بعد جو کچھ میسر ہو، وقت اگر زیادہ ہے تو جتنی صورتیں آپ کو یاد ہوں، اور اگر وقت کی تنگی ہے تو ایسی صورت میں کم از کم سورہ اخلاص 3 مرتبہ آگے پیچھے 3 مرتبہ درود شریف لگا کے دعا کریں، اللہ یہ جو میں نے پڑھا ہے اس کا ثواب صاحب قبر کو عطا فرما اور ان کے درجات کو بلند فرما، اور یہ اللہ تعالیٰ کے مقبول ترین بندے ہیں، انہوں نے اپنی زندگیاں لوگوں کو صرف اور صرف اللہ سے جوڑنے کے لیے کھپا دی۔ وہ تو ہماری کم علمی ہے کہ ہم نے ان کے مزارات کے سلسلے میں اس طرح کی باتیں کر رکھی ہیں، اور ہم لوگ ان لوگوں کو روکتے بھی نہیں ہیں۔ لوگ یہاں آتے ہیں، کیا چادریں چڑھاتے ہیں، مرادیں مانگتے ہیں، یا اسی طریقے سے پاؤں دباتے ہیں، یہ سب آپ سمجھتے ہیں یہ کیسا ہو سکتا ہے؟ البتہ بس یہ ہے قبر ہو یا مقبرہ ہو، اس کے آداب یہ ہے کہ سلام کیا جائے اور ایصال ثواب کیا جائے، اور ان کی درجات کے لیے، درجات کے بلندگی کے لیے اور ان کی مغفرت کے لیے دعا کی جائے، بس یہی مقصد ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بعد باقی کی جتنی چیزیں ہیں وہ سب کیا ہے آپ سمجھتے ہیں مناسب نہیں ہیں اور شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ کہیں جائیں، زیارت قبور کے لیے جائیں، قبرستان میں زیارت کے لیے جائیں، جب چاہیں جائیں، یہ محرم کے مہینے میں یا شب برات کے مہینے میں یا جمعرات کے خاص دنوں میں یہ ضروری نہیں، بلکہ زیارت قبر کی اجازت دی گئی ہے، جایا جائے، کبھی بھی جایا جائے، اور والدین کی قبروں پر جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کی قبروں کی زیارت جمعے کے دن کرنے کی بڑی فضیلتیں بیان کی ہیں، لہذا اس سلسلے میں ہمیں بھی کرنا چاہیے۔ بہرحال اس بلاگ میں ہم یہی بتانا چاہ رہے ہیں کہ قبر یا مقبرہ یا درگاہ پر حاضری یا آستانے پر حاضری کے آداب کیا ہیں، اس کا مقصد کیا ہونا چاہیے، وہ آپ حضرات ناظرین نے خوب اچھی طریقے سے سمجھ لیا ہوگا۔ تو ٹھیک ہے، ایصال ثواب کر رہے ہیں ہم لوگ، آپ بھی اسی انداز میں ایصال ثواب کیجیے گا۔ جب کبھی کہیں بھی کسی قبرستان میں یا کسی درگاہ میں جانے کی آپ کو سعادت حاصل ہو یا موقع ملے تو آپ یہی ایصال ثواب کیجیے گا جو میں نے ابھی بتایا۔ اب ہم ایصال ثواب کر رہے ہیں۔ جتنے بھی ہمارے ناظرین ہیں وہ بھی جیسے ہم یہاں درود شریف پڑھیں گے اور چاروں کل پڑھیں گے، تو آپ حضرات بھی جو بھی ہمارے دیکھنے والے ہیں وہ بھی درود شریف اور چاروں کل پڑھنے کے بعد یہ کہہ دیں کہ جہاں علماء اکرام گئے تھے ان بزرگ کی روح کو یہ ایصال ثواب ہو جائے، تو انشاءاللہ ثواب ہو جائے گا۔ بس دل میں یہ نیت کر لی جائے کہ میں نے اللہ جو کچھ پڑھا ہے وہ بزرگ کی روح کو پہنچے، بس ثواب ایصال ثواب ہو جاتا ہے۔ بہرحال اب میں آپ کو کچھ ہلائی ہرے مزار کے نام سے اس لیے مشہور ہے، یہ جو ہرے مزار کے نام سے یہ مزار مشہور ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ یہاں آپ دیکھیں گے ویسے تو کچھ چیزیں ہر مزار کی ہری ہوتی ہیں، لیکن یہاں زیادہ تر چیزیں ہری ہیں، آپ کو ہر چیز ہری نظر آئے گا۔ ٹین شیڈ بھی ہری ہے اور اس کی جالیاں بھی ہری ہیں اور لکھا ہوا بھی ہرے کلر پر ہے، اور جتنے بھی بورڈ ہیں وہ بھی ہرے ہیں، یہاں تک کہ چھوٹے چھوٹے بورڈ ہیں وہ بھی ہرے کلر میں ہیں، یہاں تک کہ اگر آپ گملوں پر نظر ڈالیں گے تو وہ بھی ہرے ہیں، اور اس کی جالیاں بھی ہری ہیں۔
تو جس کی وجہ سے اس کا نام پڑ گیا ہرا مزار. حالانکہ ایسے اگر آپ دیکھیں پورے مزار کا نظارہ میں آپ کو دکھا سکتا ہوں. بہرحال یہ ہمارے آج کے مزار پہ ہم لوگ آئے اور ایصال ثواب کیا، جس کے بارے میں نے آپ کو کچھ بتایا بھی، اور علماء کرام کی بہت ساری باتیں آپ لوگوں تک پہنچی ہیں. یہاں یہ چیز ہمارے یہاں بکریاں بھی پلے ہوئے ہیں